کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے قرآن کریم کی تلاوت سے کیا جاتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ حافظ مبشر صاحب جو جڑے ہوئے ہیں رفیق محترم جی وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ سے پروگرام کا آغاز کریں۔ اس کے بعد باجی آپ جو ہے نا تھوڑی سی نظامت کر لیں گے۔ جی ٹھیک ہے، ٹھیک، آپ کا پہنچ جائیے گا، کوئی مسئلہ۔ مبشر صاحب مائک بند ہے آپ کا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث، صدق الله مولانا العظيم۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ ابھی بہت محمد بشیر الحق تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے، اور اب ہمارے درمیان اختر بھائی آپ لہن میں نعت پڑھتے ہیں؟ نعت تو ابھی میں نے رکھی نہیں ہے۔ اچھا، میں پڑھ دوں گا۔ جی میں اچھا، پڑھ دوں ٹھیک ٹھیک، حمد ہے، حمد آپ میں سے کوئی پہلے پڑھنا چاہے گا؟ عزیز بھائی آپ حمد؟ جی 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 انشاءاللہ۔ تو میں عزیز بالکامی بھائی ہمارے آج کے پروگرام کی صدارت کر رہے ہیں، تعارف ان کا بعد میں بتاتی ہوں، اور ماشاءاللہ ہمارے اساتذہ الشورا میں آپ شامل ہیں۔ اس وقت میں ان سے ملتمس ہوں کہ پہلے نعت پیش کریں، پھر ہم کے لیے ہم مقبول گرانی صاحب سے جو ہے ان کی طرف جائیں گے۔ جی عزیز بالکامی جی ہم تو پڑھنی ہے نا؟ جی جی ہم جی اچھا جی، تو حمد کے چند شعر پیش کر رہا ہوں۔ عرض کرتا ہوں کہ عطا تیری میری سانسوں میں کار فرما ہے، عطا تیری میری سانسوں میں کار فرما ہے، میں زندہ ہوں یہ تیرے فضل کا کرشمہ ہے، میں زندہ ہوں یہ تیرے فضل کا کرشمہ ہے، تیرے وجود کی آہٹ کی
मोतरिफ है खिरद तेरे वजूद की आहट की मोतरिफ है खिरद तेरे हुजूर समात भी महवे सजदा है सुभान अल्लाह तेरे हुजूर समात भी महवे सजदा है मैं देखता हूं तो आंखों का कुछ कमाल नहीं मैं देखता हूं तो आंखों का कुछ कमाल नहीं तेरा ही नूर बसारत में जलवा फरमा है तेरा ही नूर बसारत में जलवा फरमा है मैं अब्द हूँ मेरे जैसों का कोई हद्दो हिसाब मैं अब्द हूँ मेरे जैसों का कोई हद्दो हिसाब तुला शरीक है और कौन तेरे जैसा है बेशक बेशक तुला शरीक है और कौन तेरे जैसा है अजीज का है ये इसरार तू नजर आए अजीज का है ये इसरार तू नजर आए न जाने कैसे वो औकात अपनी भूला है कैसे वो औकात अपनी भूला है अता तेरी मेरी सांसों में कार फरमा है मैं जिंदा हूँ ये तेरे फजल का करिश्मा है बहुत शुक्रिया सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह खैर अजीज बिलगामी भाई इंडिया से हमारे सामने पेश कर रहे थे बहुत बहुत खूब। अब हम नात के लिए डॉक्टर मकबूल गिलानी भाई मुल्तान से हमारे साथ शामिल है। आपसे मुल्तमिस हूँ कि एक नात पेश कीजिएगा, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे और गजल की तरफ चलेंगे। तैबा की है याद आई अब अश्क बहाने दो महबूब ने आना है राहों को सजाने दो तैबा की है याद आई मैं तेरी जियारत के काबिल तो नहीं माना मैं तेरी जियारत के काबिल तो नहीं माना यादों को शाह अपनी ख्वाबों में तो आने दो सुभान
तैबा की है याद आई, अश्कों की लड़ी कोई अब टूटने मत देना, अश्कों की लड़ी कोई अब टूटने मत देना, आका के लिए मुझको कुछ हार बनाने दो, आका के लिए मुझको कुछ हार बनाने दो, तैबा की है याद आई, जो चाहे सजा देना महबूब के दरबानो, जो चाहे सजा देना महबूब के दरबानो, एक बार तो जाली को सीने से लगाने दो, एक बार तो जाली को सीने से लगाने दो, क्या कहने तैबा की है याद आई, अब अश्क बहाने दो, महबूब ने आना है, राहों को सजाने दो, तैबा की है याद आई। क्या वाह वाह वाह। आज का प्रोग्राम सुखनवर इंटरनेशनल के ज़रिए मुनक्किद किया जा रहा है और आप सबको मालूम है जैसा कि 7 से 9 बजे तक हमारा ये प्रोग्राम जो है इसमें 10 शौरा शामिल होते हैं और इसके बाद यही दूसरा मरहला हमारा 9 बजे शुरू होता है। ये शौरा उसमें भी शामिल होना चाहें तो उस मरहले में भी शामिल हो जाते हैं। 9:15 बजे दूसरे हमारे निजामतकार आ जाते हैं 9 बजे में 10 मिनट 5 मिनट पे, और वो फिर 9 बजे से लेकर ओपन फोरम होता है, उसमें जितने भी शौरा शामिल होना चाहे दुनिया भर से शामिल हो सकते हैं। आज के इस प्रोग्राम की सदारत 7 से 9 बजे जो मुनक्किद किया गया है, इसकी सदारत अजीज बेगामी साहब इंडिया से कर रहे हैं। आपका जो सबसे अहम काम है वो ये है कि आपने गजल मुश्तरक उर्दू अदब में इजाद की है और ये एक सदियों में ऐसा कुछ होता है कि कोई नया तजर्बा उर्दू अदब में होता है, क्योंकि जो हो चुके हैं वही इस कदर है कि उन तक भी हमारी अभी तक रसाई नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला किसी किसी को सलाहियत अता करता है कि वो उससे कोई काम करवाता है। तो आपने एक उर्दू अदब में एक तजर्बा किया और आप मुख्तरा हैं गजल मुश्तरक के। गजल मुश्तरक वैसे तो भाई खुद बता देंगे, लेकिन उसमें ये होता है कि एक मिसरा आपका होता है और दूसरा मिसरा किसी और शायर का, पूरी गजल होती है और उसके साथ दूसरा मिसरा लगाते हैं किसी दूसरे शायर का, पूरी गजल इसी तरह से होती है उसी शायर के मिसरों के साथ। तो ये गजल मुश्तरक आपने इजाद की है, सादुल शाज़ा में आपका शुमार होता है और हमारे साथ 7 साल से ऑनलाइन प्रोग्राम में बाकायदगी के साथ शिरकत करते हैं। आपकी अदबी तंजीम भी है और जिसके तहत आपने बेशुमार लोगों के इंटरव्यूज और अदबी प्रोग्रामों का इनेकाद किया है और करते रहते हैं। तो ये आज के प्रोग्राम की सदारत अजीज बेगामी साहब कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे साथ हमारे दीगर शौरा में हमारे साथ डॉक्टर मकबूल गिलानी भाई हमारे मुल्तान से शरीक हैं इस प्रोग्राम में। आप भी सदारत के मनसब के में शामिल है और लेकिन आज हमारे इस प्रोग्राम में चूंकि सदारत एक ही होती है तो अजीज बेगामी साहब की सदारत है, आप हमारे साथ मेहमान खुसूसी के तौर पर यहाँ पर शरीक है। माशाल्लाह माशाल्लाह आपका 41 बरस का तो तदरीस का तजर्बा है और आपकी किताबें और आपका काम और आपकी तहकीक तनकीद मकाले और इसके अलावा कॉन्फ्रेंस से मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंस में मैंने भी शिरकत की है आपके साथ आलमी कॉन्फ्रेंसों में। LLB 4 मास्टर PTV और रेडियो प्रेजेंटर, अभी भी सुबह 9 से 4 बजे तक यूनिवर्सिटीज की क्लासेस PhD और MPhil की, और इसके बाद 9 बजे दोबारा क्लासेस का एहतमाम और इनेकाद। तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मसरूफ और हमारे
बहुत ही मोतबर और मौकर शख्सियत है, मकबूल डॉक्टर मकबूल गिलानी भाई हमारे साथ मौजूद हैं। कुदसी साहिबा का क्या मैं बात करूं, माशाल्लाह से हमारी कुदसी साहिबा यहाँ पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखती हैं, लेकिन मलेशिया में सेटल हैं। और माशाल्लाह आपकी मुतअद्दिद कुतुब है, आपने कई जबानों में जो है वो किताबें तहरीर की हैं, और खासतौर पर नहजुल बलागा का तर्जुमा आपने किया है। ये बहुत बड़ा आपका एक कारनामा है और एक काम है, ये कोई आसान काम नहीं होता। मजहबी मामलात के हवाले से आप तराजिम की तरफ आते हैं तो बहुत मोहतात रहना पड़ता है। तो आपने नहजुल बलागा का तर्जुमा किया, इसके अलावा आपकी बहुत सी कई किताबें हैं अदब के हवाले में, शायरी भी है उसमें और नसर निगारी भी शामिल है, और बरजस्ता माशाल्लाह कलाम कहने की कोशिश करती है। किसी के हवाले से प्रोग्राम होता है तो फौरी तौर पे कहती हैं। डॉक्टर एहसान ताबिश भी मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं, हिंदुस्तान से हमारे साथ शामिल हैं। डॉक्टर एहसान ताबिश भाई हमारे माशाल्लाह बेहतरीन अफसाना निगार, बहुत उम्दा नसर निगार, तबसरा निगार, मौक़िक़ है और नक्काद हैं, और हमारे जो भी तहकीक के प्रोग्राम होते हैं उनमें माशाल्लाह आपके तबसरे जो है बड़े काबिल जिक्र होते हैं। इसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं अख्तर इमाम अंजुम भाई। आप जब हम सब यहाँ आप अपना तारुफ में कमी पेशी हो जाएगी तो आप अपना तारुफ खुद ही बता सकते हैं, चूंकि 10 शौरा पर मुश्तमिल है। तो अख्तर इमाम मंजू भाई हमारे बहुत सीनियर शौरा में आपका शुमार होता है, निजामतकार भी हैं और 7 सालों से हमारे मुख्तलिफ प्रोग्रामों का हिस्सा रहे हैं, मुख्तलिफ तंजीमों और अदबी तंजीमों और प्रोग्रामों का हिस्सा रहे हैं। राना गुलजार दानिश का भी मैं जिक्र करती चलूँ, वो कि ये नौजवान नस्ल से ताल्लुक रखते हैं, जनूबी अफ्रीका में आप जो है मुलाजमत के सिलसिले में मौजूद है। बेहतरीन अफसाना निगार, अजान हो गई है, बेहतरीन अफसाना निगार है, अजान हो रही है। और इसके अलावा शायर हैं, और अफसाना निगारी की आपकी किताब शाया हो चुकी है, राना गुलजार दानिश। आवाज बंद हो गई है। नेट का प्रॉब्लम चल रहा है बहुत। हाँ जी, मैं शायद अगर आ गई हूँ तो शायद अगर आ जाए तो वो शायद आज के प्रोग्राम की निजामत कर रहे हैं, वो इस प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। वो अभी थोड़ी सी देर के लिए उठे हैं तो प्रोग्राम को वही आगे बढ़ाएंगे। फिर हमारे दरमियान में गुल नसीम मौजूद है पाकिस्तान से, और इसके अलावा हमारे दीगर शौरा अगर एक आध अगर और है तो वो भी शामिल हो जाएगा। इब्तिदा मेरा ख्याल है मैं चले मैं आप में से किसी को मदू करती हूँ। गुल नसरीन आपको मैं मदू करती हूँ, आप अपने बारे में भी कुछ बताना चाहें तो जरूर बताइए और कलाम भी पेश कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया इतनी खूबसूरत महफिल में इनवाइट करने का। और पिछली दफा मैंने अपना तारुफ भेजा था, 4 किताबों की खालिक हूँ, बिलखसूस गजल कहती हूँ लेकिन नसर भी लिखती हूँ। 1 किताब नसर में है, 3 किताबें शायरी में हैं। और दरसो तदरीस से साबका प्रिंसिपल हूँ, दरसो तदरीस से वास्ता रहा, और इसके अलावा सोशल वर्कर हूँ। और इसके जो साथ साथ है यही जो लिखने पढ़ने का काम अभी भी जारी है। और आप सबकी खिदमत में साहिब सदर की इजाजत से एक गजल आप सबके नाम जी अता करें। अता कीजिए। लंबी रातों को मैं जब सरफे हुनर करती हूँ, वाह। लंबी रातों को मैं जब सरफे हुनर करती हूँ, हर्फ बन बन के कलेजों पे असर करती हूँ, हर्फ बन बन के कलेजों पे असर करती हूँ। तन पे झेली है दरख्तों की तरह पहरों धूप, तन पे झेली है दरख्तों की तरह पहरों धूप,
मैं इसी वास्ते तकरीम समर करती हूँ। क्या बात है, वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं इसी वास्ते तकरीम समर करती हूँ। क्या बात है, वाह वाह वाह। बहुत अच्छा वाह। लौटने वाले अब इस दर्जा भी जल्दी क्या है। लौटने वाले अब इस दर्जा भी जल्दी क्या है। एक साथ तो ठहर दिल को खबर करती हूँ। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत हाँ खूब। माशाल्लाह। एक साथ तो ठहर दिल को खबर करती हूँ। और शेर है कि शौके परवाज बचा रखा है मैंने गरचे। वाह शौके परवाज बचा रखा है मैंने गरचे। जख्म खाती हुई बस्ती से गुजर करती हूँ। वाह है वाह जख्म खाती हुई बस्ती से गुजर करती हूँ। एक मुद्दत से है मेरी राह में काली रात। वाह एक मुद्दत से है मेरी राह में काली रात। और मैं तन्हा का जिगर सोज सहर करती क्या हूँ। बात है, क्या बात है, वाह वाह वाह। माशाल्लाह और मैं माशाल्लाह तन्हा जिगर सोज सहर करती हूँ। वाह। और शेर है के लब पे खामोशी है और दिल में बगावत का शऊर। ओहो, लब पे खामोशी है और दिल में बगावत का शऊर। जख्म पड़ जाता है जिस सिमत नजर करती हूँ। वाह अरे वाह वाह वाह। जख्म पड़ जाता है जिस सिमत नजर करती हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। मैं अर्ज करती हूँ कि गर्द का जर्रा भी मुझ तक नहीं आता नसरीन। गर्द का जर्रा भी मुझ तक नहीं आता नसरीन। बाप की पगड़ी से सर ढक के सफर करती हूँ। वाह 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 नसीब वाह, बहुत अच्छा शेर है माशाल्लाह बहुत प्यारा शेर है, वाह वाह। बहुत उम्दा है का जर्रा माशाल्लाह। भी मुझ तक नहीं आता। गर्द का जर्रा भी मुझ तक नहीं आता नसरीन। बाप की पगड़ी से सर ढक के सफर करती हूँ। सफर करती है, वाह। वाह वाह। रातों को मैं जब सरफे हुनर करती हूँ। हर्फ बन बन के कलेजों पे असर करती हूँ। वाह वाह हमारी इजाजत है, वक्त जी है जी कि नहीं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल 2 कलाम पेश कीजिए जरूर जी जी बहुत शुक्रिया। गिरकर रहेंगे एक दिन उनके खिजा में पात। वाह गिरकर रहेंगे एक दिन उनके खिजा में पात। चेहरे बदल रहे हैं जो आबो हवा के साथ। वाह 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 अच्छा चेहरे है। बदल रहे हैं जो आबो हवा के साथ। तो हम के साथ शोहरत की भूख में सभी विरसा निगल गए। शोहरत की भूख में सभी विरसा निगल गए। ताजर वाह सुखन को बेचकर भरने लगे हैं हाथ। वाह ताजर सुखन को बेचकर भरने लगे हैं हाथ। जलने लगे हैं पर मेरी उड़ान से। वाह वाह जलने लगे हैं पर मेरी उड़ान से। डरती न दुश्मनों से मैं चाहे हो जाए मात। वाह और गुर्बत के मारों का जो उड़ाता रहा मजाक। गुर्बत के मारों का जो उड़ाता रहा मजाक। ऐसे बशर की हो न सकेगी कभी नजात। बेशक बहुत ऐसे खूब। बशर की हो न सकेगी कभी नजात। शेरी जुबान और आस्तीन के सांप थे सभी। वाह शेरी जुबां और आस्तीन के सांप थे सभी। डसते रहे हमें तो हुजूरी अदा के साथ। वाह बहुत ये तो हुजूरी अदा के साथ। मकबूल गिलानी साहब आपकी नजर इरशाद शेर है। ये आप सब इरशाद लोग को बात की जरूरत है माशाल्लाह। इरशाद मिस्मार इरशाद हो गए मिस्मार हो गए दूध छूकर चट्टान को। वाह वाह आला मिसरा है। हो गए दूध छूकर चट्टान को। दीवार खस्तगी नहीं नसरीन गुल की जात। क्या वाह बात वाह वाह आला आला कमाल कमाल मिसरा है। कर रहे वहाँ मिस्मार हो गए दूध छूकर चट्टान को।
دیوار لگی نہیں نسرین گل کی ذات، گر کر رہیں گے ایک دن ان کے خزاں میں پات، چہرے بدل رہے ہیں جو آب و ہوا کے ساتھ۔ کیا بات ہے، ماشاء اللہ، بہت خوب۔ ہمارے ساتھ ابھی گل نسرین سلطان اسلام آباد سے موجود تھی، اور ماشاء اللہ 4 کتابوں کی آپ مصنفہ ہیں، 3 آپ کے شعری مجموعے ہیں، 1 کتاب آپ کی نثر کی ہے، سابقہ پرنسپل رہ چکی ہیں۔ اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ رانا گلزار دانش بھائی آپ نظر آ رہے ہیں؟ کہیں ہیں؟ آپ کا کیمرہ آف ہے جی۔ السلام علیکم، آپ کی کیا؟ جی السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی، الحمدللہ۔ کیمرہ بھی کھلے تو اچھا ہوگا ذرا، سب کی کیمرہ بند رہنے دیں۔ اچھا، کیمرہ بند ہی رہنے دیں۔ اور سنائیں، آپ ٹھیک ہے؟ آپ کی ٹھیک ہے؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ خیریت ہے۔ عزیز بھائی، یہ ہمارے رانا گلزار دانش ہے نا، ماشاءاللہ ان کے جو افسانے ہیں وہ کہ ہیں تو یہ ابھی اتنی ان کی عمر نہیں ہے، لیکن انہوں کے افسانے تصوف کے حوالے سے بڑے باکمال افسانے ہیں۔ ہم ایک افسانوں کی نشست رکھتے تھے، اور وہاں ایک دن نشست میں یہ موجود تھے، اور پھر جب انہوں نے افسانہ پیش کیا، ناصر علی سید بھائی اس کی صدارت کر رہے تھے، تو جب انہوں نے افسانہ پہ، ناصر علی سید بھائی نے بھی تصوف کے حوالے سے افسانہ پیش کیا، لیکن انہوں نے جو افسانہ پیش کیا، باقی اور شعراء کے بھی اور افسانہ نگاروں کے بھی افسانے بہت اچھے تھے، لیکن جو انہوں نے پیش کیا وہ ہم سب کو چونکا کے رکھ دیا۔ بالکل جوان بچہ ہمارا 35، میرا خیال ہے 30-35 سال عمر ہوگی، ابھی آئے نہیں، سامنے آتے تو اچھا تھا۔ تو اور بہت اس معاملے میں ان کی نظر گہری ہے اردو ادب کے حوالے سے، تو آپ شاعری بھی کرتے ہیں۔ اور دانش، آپ کاش ہم آپ کو سب لوگ ملتے، آپ سے چلے خیر، آپ نے افسانے کے مجموعے کا نام بتائیے اور پھر آپ کلام پیش کیجیے۔ جی بہت شکریہ۔ اچھا، آپ کی ناول میرا بھی شائع ہو چکا ہے پچھلے مہینے، بلکہ ابھی دوسرا بھی آ رہا ہے ماشاءاللہ کے عنوان سے۔ تو ایک ناول جو عنقریب انشاءاللہ شائع ہونے جا رہا ہے وہ ہے خدا بہت دور ہے، اور افسانوں کا جو مجموعہ ہے اس کا نام ہے گما سے بیاں تک۔ پھر بتائیے گا۔ تو گما سے بیاں تک افسانوں کا مجموعہ ہے جی، اور جی افسانوں کے مجموعے کا نام تھا گمان سے بیان تک۔ جی، اور ناول لال کوٹھا تھا، اور ابھی ایک انشاءاللہ جلدی شائع ہو رہا ہے، وہ خدا بہت دور ہے۔ وہ ایکچولی یوں سمجھیں کہ بڑا تحقیقی ناول ہے، اپنی طرف سے تو میں نے بھرپور کوشش کی ہے، باقی پڑھنے والوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ وہ بھی مطلب جادو وغیرہ، شیطانزم اور روحانیزم دونوں کے درمیان ہے۔ اس عمر میں ماشاءاللہ روحانیت کی طرف اور تصوف کی طرف جانا، اور اس کی اتنی زیادہ اس کے بارے میں تحقیق کرنا اور لکھنا، اور ان لوگوں کے بارے میں بڑا اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی صلاحیت دی ہے۔ اور چلے ہم کلام سنتے ہیں آپ سے۔ بہت شکریہ۔ میں 1-2 غزل پڑھنا چاہوں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں ویسے اتنا بڑا شاعر تو نہیں ہوں، کوشش ہے ایک چھوٹی سی جو میں کرتا رہتا ہوں، جب نثر نہیں لکھتا تو شعر کہہ لیتا ہوں۔ اچھا جی بہت شکریہ۔ باغ کے جو پھول تھے بے آب جل گئے، باغ کے جو پھول تھے بے آب جل گئے، ہجرتوں کے موسموں میں خواب جل گئے، ہجرتوں کے موسموں میں خواب جل گئے۔ کیس تھا، شکریہ، کیس تھا جو کوئی لیلا ہو گیا تو، کیس تھا کوئی جو لیلا ہو گیا تو، خواب تو تھے خواب کیا نوشاب جل گئے، خواب تو تھے خواب کیا نوشاب جل گئے۔ ہیر وارث کی وراثت تو نہیں تھی، ہیر وارث کی وراثت تو نہیں تھی، پھر میرے ہی عشق کے کیوں باب جل گئے، پھر میرے ہی عشق کے کیوں باب جل گئے۔ شعلہ زن پروانہ ہے پر آس بجھ گئی، شعلہ زن پروانہ ہے پر آس بجھ گئی، حسرتیں تو حسرتیں نایاب جل گئے، حسرتیں تو حسرتیں
नायाब जल गए। कैद खानों को मिटा दो ए जुलेखा, कैद खानों को मिटा दो ए जुलेखा, लोग थे जो यूसुफ एसाब जल गए, लोग थे जो यूसुफ एसाब जल गए। क्या बात है, शुक्रिया। शाहजादों को मोहब्बत जो हो गई है, शाहजादों को मोहब्बत जो हो गई है, तो गरीबों के सभी इंसाफ जल गए, तो गरीबों के सभी इंसाफ जल गए। दूसरी गजल, बहुत शुक्रिया, एक दूसरी गजल है। दर्द दो के कुछ दवा हो, दर्द दो के कुछ दवा हो, जख्म दिल का फिर हरा हो। दर्द दो दवा हो, जख्म दिल का फिर हरा हो। ख्वाब थे जो किरचियां हैं, ख्वाब थे किरचियां हैं, दिल न पसली पर फिदा हो, दिल न पसली पर फिदा हो। वस्ले गम है तेरी बाहें, वस्ले गम है तेरी बाहें, वस्ले गम है तेरी बाहें, और गम कितना बुरा हो। वस्ले गम है तेरी बाहें और गम कितना बुरा हो। चश्मे तर है खून दिल से, चश्मे तर है खून दिल से, और गालिब क्या बहा हो, और गालिब क्या बहा हो। ये असल में मैंने शेर कहा था, वो एक गालिब का शेर है ना, लहू जो आँखी से नसों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल, तो जी रहा हूँ ख्वाब को मैं, जी रहा हूँ ख्वाब को मैं, जिंदगी ताबीर क्या हो, जिंदगी ताबीर क्या हो। रात कांटों में गुजारी, रात कांटों में गुजारी, दिन गुलाबों का भला हो, क्या दिन बात, गुलाबों का भला हो। कांटों की गुजारी, वाह, बहुत खूब। तेरा मिलना मकतसब है, तेरा मिलना मकतसब है। हम फकीरों से जुदा हो, हम फकीरों से जुदा हो। ख्वाब हैं जो भी दिए का, ख्वाब हैं जो भी दिए का। शोलाए मन हो तो ज़िया हो, शोला मन हो तो ज़िया हो। कट रही है तेरे बिन यूं, कट रही है तेरे बिन यूं। जिंदगी जैसे वबा हो, जिंदगी जैसे वबा हो। दर्द दो कि कुछ दवा हो, जख्म दिल का प्यारा हो। बहुत शुक्रिया, बहुत खूब, बहुत अच्छे। ये हमारे दरमियान खालिद, ये हमारे गुलजार दानिश, राना गुलजार दानिश जनूबी अफ्रीका से हमारे दरमियान मौजूद थे। और मैं हैसियत मेजबान अपना कलाम पेश करती हूँ अजीज भाई, आपकी इजाजत से। जी पढ़ते हैं, अता कीजिए। वो कहीं से शोर की आवाज आ रही है। कितने बदल गए हैं इम्कान आजकल के, कितने बदल गए हैं इम्कान आजकल के। इंसान से डर रहे हैं इंसान आजकल के। क्या बात है, क्या बात है, मुकर्रर मुकर्रर, हालाते हाजिर, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया सन भाई। कितने बदल गए हैं इम्कान आजकल के, इंसान से डर रहे हैं इंसान आजकल के। क्या बात है, वाह वाह। फन्नो हुनर से शायर बेगाने हो गए हैं, फन्नो हुनर से शायर बेगाने हो गए हैं। रद्दी में बिक रहे हैं दीवान आजकल के। क्या बात है, क्या बात है, सच्चाई यही है। अभी किसी ने कहा है ना, हर किताब किताब नहीं होती। बड़ा अच्छा किसी ने एक जुमला लगाया हुआ था, तो हर किताब किताब नहीं होती, जो उसमें यार पर होगी किताब। और बहरहाल ये भी एक इंतखाब होता है। तो मैं इसके बाद आपको एक, शायद मैंने पता नहीं पहले पढ़ी है नहीं पढ़ी है, ये मेरे सामने एक नज्म ही आ गई है। ये अल्लामा इकबाल का शिकवा था, तो मैंने भी कुछ इसी तरह मुसद्दस में लिखने की कोशिश की थी। आप लोग की समातों की में सद शुक्र खुदाया मुझे इंसान बनाया, सद शुक्र खुदाया मुझे इंसान बनाया।
अशरफ भी किया और मुसलमान बनाया। क्या बात, क्या बात। अशरफ भी किया और खुदाया मुझे इंसान बनाया, मुसलमान बनाया, रुतबा भी बढ़ाया, मेरा जीशान बढ़ाया, और हमदो सना का भी अलमदान बनाया। क्या बात है, क्या बात है, वाह। रखूंगी तेरे सामने अपनी ये जबी खम, रखूंगी तेरे सामने अपनी ये जबी खम, पूजूंगी तुझे जिस्म में जब तक है मेरे दम, तू रब है मेरा। रखूंगी तेरे सामने अपनी ये जबी खम, पूजूंगी तुझे जिस्म में जब तक है मेरे दम, तू रब है मेरा, तुझसे शिकायत न करूंगी। हालांकि हम करते हैं शिकायत, उसी से करते हैं, शिकवा भी, दुआ भी, इल्तिजा भी सारे, लेकिन बहरहाल तू रब है मेरा, तू रब है मेरा, तुझसे शिकायत न करूंगी, मैं शिकवा कुरंदा की हिमायत न करूंगी, जो तेरा नहीं उससे मोहब्बत न करूंगी। क्या बात, क्या बात। और नेक से नफरत न करूंगी। क्या बात है। ये अहद मेरा मुझको सदा याद रहेगा, आबाद है तू दिल में, तू आबाद रहेगा, औरों की तरह और बशकिया, औरों की तरह सूद फरामोश नहीं हूँ। अच्छा। औरों की तरह सूद फरामोश नहीं हूँ, फरदा का मुझे होश है, मदहोश नहीं हूँ। क्या बात है, मदहोश का इस्तेमाल खूब है। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया आसान भाई। फरदा का मुझे होश है, मदहोश नहीं हूँ, आवाज नहीं है। बहुत शुक्रिया। आवाज उठाई है कि खामोश नहीं हूँ, मैं ऐसे गुनाहों से हम आगोश नहीं हूँ। हो तुझसे शिकायत, वो तुझसे शिकायत मेरी औकात नहीं है। औकात, वो तुझसे शिकायत अच्छा, मेरी औकात नहीं है। दिन जैसा तू रोशन है, कोई रात नहीं है। रात नहीं है, वाह। शुक्रिया। दुनिया में मुसलमानों को शोहरत भी अता की, दुनिया में मुसलमानों को शोहरत भी अता की, दौलत भी अता की है तो सरबत भी अता की, एक रहबरे आजम की क़यादत भी अता की, कुफ़ार हुए जंगों में हिमायत भी अता की। वाह। इस पर भी कोई शिकवा वजह था तो करूं क्या, नादान कोई शख्स बना था तो करूं क्या। वाह वाह वाह। तस्लीम किया था कि वो मजबूर हुए थे, क्या बात थी किस बात पे मजबूर हुए थे, फरियाद से आप ही मामूर हुए थे, क्यों सब्र को छोड़ा था कि माजूर हुए थे। इस मालिके दुनिया से शिकायत की इजाजत, इस मालिके दुनिया से शिकायत की इजाजत, पूजे है जिसे उससे करेगा तो शिकायत, मौजूद है वही जाते कोहन भी, किसको इजाजत के बिना ताबे सुखन भी, ताबे उसी के फूल भी कलियां भी चमन भी, गुलजार हो वादी हो कि गुलजारो दमन भी, इंसान हकीकत ए खुदा मानी है अब भी, उम्मत तेरे महबूब की दीवानी है अब भी। ताबद रहेगी ता क़यामत। इंसान हकीकत ए खुदा मानी है अब भी, उम्मत तेरे महबूब की दीवानी है अब भी। सरकार की बेसत से भी पहले का वो मंजर, आतिश को कहीं पूजने वाले थे सितमगर, पूजे थे खुदा मान के बेजान वो पत्थर, मिट्टी का टुकड़ा रखते थे वो घर में बनाकर, कुफार को मोहलत तेरी हिकमत में निहा थी, कुफार को मोहलत तेरी हिकमत में निहा थी, हर शय शान वही आन आया थी, पानी था कहीं पर तो कहीं सूखी जमी थी, ये नौ तेरे नाम से वाकिफ भी नहीं थी, दुनिया में हर एक चीज तजम्मुल में हंसी थी, इंसान की मगर अक्ल फरासत भी कहीं थी। चर्चा तेरे इस्लाम का दुनिया में किया था,
چرچا تیرے اسلام کا دنیا میں بھی کیا تھا، ہم نے ہی تیرے نام کا پیغام دیا تھا، ایسا کسی طور جتایا نہیں جاتا، ایسا کسی طور جتایا نہیں جاتا، ہر بات کو شکووں سے سجایا نہیں جاتا، خالق کو صفے ہر ایسا کسی طور جتایا نہیں جاتا، ہر بات کو شکووں سے سجایا نہیں جاتا، خالق کو صفے طنز پہ لایا نہیں جاتا، خالق کو صفے طنز پہ لایا نہیں جاتا، طرح تو غیروں کو ہنسایا نہیں جاتا، تلوار اٹھانے پہ نوازا بھی گیا تو، تلوار اٹھانے پہ نوازا بھی گیا تو، سردار زمانے کا بنایا بھی گیا تو، جو کچھ بھی کیا قوم کی عظمت کے لیے تھا، اسلام کی حرمت کہیں عزت کے لیے تھا، اس دین کی ترویج و ارشاد کے لیے تھا، ہر جا کے مسلمان کی وکالت کے لیے تھا، مانا کہ تو اسلام پہ مرتا ہی رہا ہے، شکوا بھی ہر ایک بات پہ کرتا ہی رہا ہے، انسان کی نظر چاند ستاروں پہ جمی تھی، دریا کے سمندر کے کناروں پہ جمی تھی، کیا یہ بھی غیر کے اشاروں پہ جمی تھی، امداد پہ مالک کے سہاروں پہ جمی تھی، پھر تجھ میں شکایت کی یہ خو آئی کہاں سے، پھر تجھ میں شکایت کی یہ خو آئی کہاں سے، کرتا ہے گلا خالق کے کل مالک جاں سے، پھر تجھ میں شکایت کی یہ خو آئی کہاں سے، کرتا ہے گلا خالق کے کل مالک جاں سے، توحید کا پرچم بھی اٹھایا تھا تمہیں نے، مسجد کو اذانوں سے سجایا تھا تمہیں نے، صحراؤں کو گلزار بنایا تھا تمہیں نے، دنیا کا یہ جنگل بھی بسایا تھا تمہیں نے، دل تیرا شکایت پہ جو آمادہ ہوا تھا، کیا تجھ سے کسی دہر میں یہ وعدہ ہوا تھا، خالق سے دعا مانگ کے خاموش نہیں تھا، اس درجہ کبھی آدمی پرجوش نہیں تھا، ذی ہوش بہت تھا کوئی بے ہوش نہیں تھا، شہرت کے نشے میں بھی تو مدہوش نہیں تھا، پھر دل میں شکایت کا یہ طوفان اٹھا کیوں، پھر دل میں شکایت کا یہ طوفان اٹھا کیوں، اس تاب سخن کے لیے انسان اٹھا کیوں، کیا اس نے تجھے دہر میں اشرف نہ بنایا، کیا اس نے تجھے دہر میں اشرف نہ بنایا، غیروں کے مقابل تیرا رتبہ نہ بڑھایا، دنیا کا ہر ایک تجھے خوب سکھایا، سر پہ تیرے شاہی کا حسین تاج سجایا، کس بات پہ پھر تجھ میں گلا ٹھہر گیا ہے، کس بات پہ پھر تجھ میں گلا ٹھہر گیا ہے، ایک دیپ جلا تھا تو جلا ٹھہر گیا ہے، اس نے ہی مساوات کی تعلیم عطا کی، صدیوں کے غلاموں کو بھی تعظیم عطا کی، حق اور صداقت کو بھی تسلیم عطا کی، بخشی کہیں کوثر کہیں تسنیم عطا کی، شکر خدا نے مسلسل نہ کیا ہے، کیوں شکر خدا تو نے مسلسل نہ کیا ہے، شکوے سے شکایت سے صدا کام لیا ہے، انسان کو عزت جو ملی اس کی بدولت، انسان کو عزت جو ملی اس کی بدولت، انسان کو عظمت جو ملی اس کی بدولت، ذلت سے فضیلت جو ملی اس کی بدولت، خوش بخت یہ قسمت جو ملی اس کی بدولت، کیوں شکر خدا کرنا ادا بھول گیا ہے، کیوں شکر خدا کرنا ادا بھول گیا ہے، شکوے کی فقط دار پہ تو جھول گیا ہے، شکر خدا کرنا ادا بھول گیا ہے، شکوے کی فقط دار پہ تو جھول گیا ہے، اور آخری بد ہے مالک سے وہی خالق، مالک ہے وہی خالق دنیا بھی وہی ہے، مالک ہے وہی خالق دنیا بھی وہی ہے، دشمن بنے جو غیر تو اپنا بھی وہی ہے، ہر موج سخا جود کا دریا بھی وہی ہے پاک وہی سب سے تو اچھا بھی وہی ہے، توبہ جو کرے مان کے سب اپنی خطائیں، اللہ کی ملتی ہیں سبھی اس کو پناہیں، توبہ جو کرے مان کے سب اپنی خطائیں، اللہ کی ملتی ہیں سبھی اس کو پناہیں، بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے،
बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए। और शाहिद सिंगारपुरी साहब आ गए हैं। शाहिद भाई निजामत आप संभालिए, और कुत्सी साहिबा को जरा इसलिए बुला लीजिए कि मलेशिया में बैठी हुई है, वैसे तो वो हमारे साथ बैठेंगी क्योंकि 10 लोगों का प्रोग्राम है, जितनी देर भी वो बैठ सकती है। मलेशिया में आधी रात हो चुकी है। और फिर अख्तर इमाम अंजुम भाई है हमारे, और फिर बाकी आप प्रोग्राम को आगे लेके चलिए। डॉक्टर एहसान ताकि मौजूद है अभी हमारे पास, 1 घंटा से भी ज्यादा का वक्त है माशाल्लाह। तो आप सब लोग अपने दो कलाम इत्मीनान से पेश करें। वो कलाम जो कहीं नहीं पेश कर सकते, बड़े कलाम है, वो भी आप इस प्रोग्राम में पेश कर सकते हैं, निकाल लीजिए और अपने ख्यालात का जरूर इजहार कीजिए। तो तब कुत्सी साहिबा में आपको मदु करती हूँ, और फिर निजामत की मैं जो भी ये सफरनामा है माशाल्लाह। मकबूल भाई अभी आप बताइए अपने तारुफ में ये सफरनामा है कुत्सी का मलेशिया का जनाब, ये भी आप बता दें। अच्छा, अरे वाह वाह वाह, अच्छा मलेशिया का। ये कुत्सिया जी ने भी लिखा है, कुत्सिया जी ने भी कई सफरनामे लिखे। कुत्सिया जरा बताइए तो आप अपने बारे में थोड़ा सा बताइए ना। यही तो है मेरा। अच्छा, ये आप ही का दिखा रहे हैं? अच्छा, आपका सफरनामा दिखा रहे हैं। हाँ, मैं कह रही हूँ। अच्छा, कुत्सी का सफरनामा है। अच्छा, मेरे पास भी है जी, मेरे का शायद मकबूल भाई ने भी सफरनामा अपने निकाले, वो दिखा रहे हैं किताब। अच्छा जी, बिल्कुल सफरनामा निकाल भी है। मैं कुत्सी का शुक्रगुजार, उन्होंने मुझे भेजा ये सफरनामा। हम खराज अकीदत पेश करते हैं अपने सारे शौरा को, सारे उदबा को, जो जहाँ जहाँ बैठे हुए और कैसे कैसे हालात में बैठकर आप क्या क्या काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपसे ये काम करवा रहे हैं। जी कुत्सी साहिबा कलाम पेश कीजिएगा, फिर आगे बढ़ेगी। बहुत शुक्रिया जी, सबको मेरा सलाम पहुंचे। गजल के 2-4 अशार हैं जी। एक रोज ये मिल जाएगा मिट्टी में तने खाकी, एक रोज ये मिल जाएगा मिट्टी में तने खाकी, कुछ काम ना आएगी बेबाकी और चालाकी, कुछ काम ना आएगी। क्या बात है, वाह वाह, शुक्रिया। 2 दिन की इस कुछ गौर फिक्र कर, 2 दिन की इस हयात कुछ गौर फिक्र कर, होगी न सूदमंद कुछ इसकी तरफ ना की, होगी न सूदमंद कुछ इसकी तरफ ना की। तू अशरफुल मखलूक है बस नफ्स खुशी कर, तू अशरफुल मखलूक है बस नफ्स खुशी कर, है अर्जलल मखलूक गर छोड़ी ना हवस ना की, है अर्जलल मखलूक गर छोड़ी ना हवस ना की। और है आशिक व मजनू का बहारों में गरीबा चाक, है आशिक व मजनू का बहारों में गरीबा चाक, देखी नहीं क्या गुल की गुलिस्तां में जिगर चाकी, देखी नहीं क्या गुल की गुलिस्तां में जिगर चाकी। क्या अच्छा मिला, अच्छा। देखें तो जरा उनकी ये कज अदाइयां, तो देखें तो जरा उनकी ये कज अदाइयां हैं, हर बात बनवाते हैं फिर भी है हमसे शाकी, हर बात बनवाते हैं फिर भी है हमसे शाकी, हमसे शाकी। वाह, ये गजल थी जी। तो ये गजल तो पूरी हो गई। अगर दूसरी की अगर आप समा खराशी ना हो तो जी ऐसा करें जी, उनकी इजाजत से। जी बिल्कुल जी, साहिब सर की इजाजत से। जी किसको मैं यहाँ हर तरफ सन्नाटा है, किसको पुकारूं मैं यहाँ हर तरफ सन्नाटा है, कब्रिस्तान आज मुझे मेरा ये घर लगता है, और जिनके हमराह कटी जिंदगी की राह हसी, जिनके हमराह कटी जिंदगी की राह हसी, उनके बिना आज ये दुश्वार सफर लगता है, उनके बिना आज ये दुश्वार सफर लगता है। अपने ही देश में कोई हमें पहचाने ना, अपने ही देश में कोई हमें पहचाने ना, वाए किस्मत अजनबी ये आज नगर लगता है, वाए
آج ہے شکریہ. کیسے حالات ہیں 2 وقت کی روٹی کے لیے، کیسے حالات 2 وقت کی روٹی کے لیے، جس کو بھی دیکھو وہی خاک بسر لگتا ہے، جس کو بھی دیکھو وہی خاک بسر لگتا ہے. اور کہیں طوفان ہے سیلاب، کہیں جنگیں ہیں، کہیں طوفان ہے سیلاب، کہیں جنگیں ہیں. دیکھو تو سارا جہاں زیر و زبر لگتا ہے، دیکھو تو سارا جہاں زیر و زبر لگتا ہے. اور جی آخری شعر ہے. جس طرف دیکھیے ہنگامہ بپا ہے ہر سو، جس طرف دیکھیے ہنگامہ بپا ہے ہر سو، دیکھیے تو بشر آج یہ بشر لگتا ہے، دیکھیے آج بشر لگتا ہے. جی شکریہ آپ کی سماعتوں کا. تھینک یو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوب. یہ ہمارے درمیان کچھ صاحبہ اپنا کلام پیش کر رہی تھی، اور اب میں درمیان میں عزیز بلگامی بھائی ہمارے پروگرام کی صدارت کر رہے ہیں ہندوستان سے. اور عزیز بھائی میں چاہتی ہوں کہ ایک 2 کلام آپ یہاں درمیان میں پیش کریں، پھر اختتامی آپ سے کلام صدارت سے سنیں گے اور آپ کی بات بھی سنیں گے، پھر پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. نیٹ کا ہوتا ہے کہ اچانک نیٹ ڈسکنیکٹ ہو جائے تو ہمارا صدر بیٹھے ہوئے ہیں یا سینئر ہے وہ نہ سنا سکے، تو اللہ نہ کرے کسی کا نیٹ ڈسکنیکٹ ہو، تو آپ کلام پیش کیجیے. میں آپ کی خدمت میں سلام، اپنے بارے میں بھی بتائیے، اور کچھ کہنا چاہیں تو وہ بھی ضرور بتائیے. میں آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عزیز بلگامی ہے، اور لوگ کبھی کبھی غلطی سے مجھے عزیز بلگرامی کہتے ہیں. بلگرام اور بلگام کے درمیان کا فاصلہ تقریباً 2000 کلومیٹر ہے. میں بلگام کا رہنے والا ہوں، جو کرناٹک کا ضلعی ہیڈ کوارٹر ہے. میری تعلیم BSc MA MPhil ہے، اور میری اب تک 7 کتابیں آ چکی ہیں. 2-3 کتابیں پریس میں ہیں، اور مجھ پر حال ہی میں PhD بھی ہوئی ہے. محترمہ ڈاکٹر فاطمہ داروغہ صاحبہ نے کرناٹک یونیورسٹی سے PhD کی ہے. ادب کا سفر چل رہا ہے. بس اب سب سے بڑی بہت اچھا کہ آپ کے کام پر PhD کی گئی ہے. یہ بہت ضروری ہوتا ہے ہماری یاد میں. یہ ڈاکٹر مقبول بھائی بیٹھے ہوئے. مقبول بھائی آپ بھی PhD کی اور MPhil وغیرہ کی کلاسز لیتے ہیں ماشاءاللہ سے، تو یہ بڑا اہم کام ہے آج کے عہد میں کہ آپ شعراء و ادباء پر ایسے لوگوں کو پر کام کروائیں جن کا کام واقعی قابل ذکر ہو، اور ان کا کام ان کی زندگی میں جو ہے لوگوں تک پہنچنا چاہیے. تو ماشاءاللہ آپ یہ فریضہ انجام دے رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. ہمارے اور اساتذہ کو بھی اس طرف متوجہ ہونا چاہیے. جی عزیز بھائی کلام پیش کیجیے گا. تو آپ کی خدمت میں مشترکہ غزل پیش کر رہا ہوں. جیسا کہ میں تعارف میں کہا گیا تھا کہ میں اس صنف کا موجود ہوں، اور اتفاق سے میرے سامنے اس وقت محترمہ زیب النساء زیبی صاحبہ کی غزل پر کہی گئی ایک مشترکہ غزل ہے. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں پہلا مصرع میرا ہوتا ہے، اور دوسرا مصرع زیبی صاحبہ کا ہوتا ہے. جی آج کی اس محفل میں ایک غزل میرے سامنے آئی، وہ اتفاق سے زیبی صاحبہ کی غزل تھی. اس پر میں نے مشترکہ غزل کہی ہے. یہ بات ذہن میں رہے کہ پہلا مصرع میرا ہے، دوسرا مصرع زیب النساء زیبی صاحبہ کا ہے. عرض کرتا ہوں کہ انسان نما بنے ہیں شیطان آج کل کے. ارے واہ. انسان نما بنے ہیں شیطان آج کل کے، انسان سے ڈر رہے ہیں انسان آج کل کے. انسان سے ڈر رہے ہیں انسان آج کل کے. میرا مصرع ملاحظہ فرمائے، مکر و فریب و فتنہ انسان سے ڈر رہے ہیں
انسان آج کل کے عرض کرتا ہوں کہ مکر و فریب و فتنہ، فسق و فجور و نفرت، مکر و فریب و فتنہ، فسق و فجور و نفرت، جینے کے ہیں یہ سامان، جینے کے ہیں یہ یارو، جینے کے یہ ہیں یارو سامان آج کل کے، بہت اچھا آپ نے لگایا، سامان آج کل کے. یہ زیبی صاحبہ کا مسئلہ ہے یہ. اب پھر میرا مسئلہ سماعت فرمائے. جی شکریہ. قاتل کی جیسی کیوں ہے نگہ مسیحا آپ کے، میرا مسئلہ ہے. قاتل کی جیسی کیوں ہے نگہ مسیحا آپ کے، مقتل کی جیسے کیوں ہیں میدان آج کل کے، مقتل کی جیسے کیوں ہیں میدان آج کل کے. میرا مسئلہ دیکھیے، کرتاس اور قلم بھی بازار کی ہے زینت، کرتاس اور قلم بھی بازار کی ہے زینت، ردی میں بک رہے ہیں دیوان آج کل کے. بہت اچھا مسئلہ لگایا آپ نے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت شکریہ. ردی میں بک رہے ہیں دیوان آج کل کے، کرتاس اور قلم بھی بازار کی ہے زینت، ردی میں بک رہے ہیں دیوان آج کل کے. میرا مسئلہ دیکھیے، میراث علم ساری جوہلا نے لوٹ لی ہے، میراث علم ساری جوہلا نے لوٹ لی ہے، تاوان کیا بھریں گے انسان آج کل کے، تاوان کیا بھریں گے انسان آج کل کے. دیکھیے کہ اللہ ہی ہے حافظ اہل وطن کا یارو، اللہ ہی ہے حافظ اہل وطن کا یارو، چوروں سے بھر گئے ہیں ایوان آج کل کے. کیا بات ہے یہ بھی آپا، واہ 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 چوروں سے بھر گئے ہیں ایوان آج کل کے. اللہ ہی ہے حافظ اہل وطن کا یارو، چوروں سے بھر گئے ہیں ایوان آج کل کے. آخری شعر ہے، پہلا مصرع عزیز بلگامی، دوسرا مصرع زیب النساء زیبی صاحبہ. تم حکمراں ہو کیسے مقروض ہو چکے ہو، تم حکمراں ہو کیسے مقروض ہو چکے ہو، کیسے کرو گے پورے نقصان آج کل کے، کیسے کرو گے پورے نقصان آج کل کے. مقطع میں میں نے دونوں تخصصوں کو استعمال کیا ہے کہ ہے ہم نوا عزیز اب زیبی کے اس بیاں کا، ہے ہم نوا عزیز اب زیبی کے اس بیاں کا، انسان کو ڈس رہے ہیں انسان آج کل کے، ڈس رہے ہیں انسان آج کل کے، انسان وہاں بنے ہیں شیطان آج کل کے، انسان سے ڈر رہے ہیں انسان آج کل کے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. بہت عمدہ آپ نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، واہ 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 واہ. خوبصورت مسئلے آپ نے اس میں شامل کیے اور غزل کو چار چاند لگا دیے اور بلندی پہ پہنچا دیا. اور واقعی آپ کی فکر کی پروازی. عزیز بھائی آخر میں آپ سے پھر سنتے ہیں آرام سے اطمینان سے. اور اب میں چلتی ہوں، اختر امام انجم بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اختر بھائی آپ اپنا تھوڑا سا تعارف بھی کروائیے گا. ماشاءاللہ بہت ہی آپ کا کام ہے اور کافی عرصے سے شعر و ادب کی دنیا میں ہے، اپنے بارے میں بتائیے اور پھر کلام پیش کیجیے گا. اختر امام انجم بھائی ہمارے ساتھ ہندوستان سے موجود. بہت شکریہ زمین بھائی. جہاں تک تعارف کا سوال ہے، میں تو خود کو سمجھتا ہوں کسی تعریف کے لائق نہیں ہوں. وہ تو ہم سبھی ہیں اختر بھائی، ہم سب بھی ہیں. شاعری کی سلسلہ 1979 سے ہے اور ماشاءاللہ وراثت میں مجھے شاعری ملی، صحافت، وکالت اور ریڈیو اسٹیشن وغیرہ سے بھی منسلک ہوں. اور اس شہر
से मंसूब हूँ, जो शेर शाह सूरी का वतन का एहतराम है, जिनका शोरा आपके पेशावर से बांग्लादेश तक है, और ग्रैंड ट्रंक रोड की तामीर शेर शाह सूरी ने ही करवाई, जो आज हमारे यहाँ आसूदा ख्वाब शेर शाह सूरी हैं। उनका वसी वरीज मकबरा भी यहाँ है, उनके वालिद बुजुर्गवार का भी मकबरा है। तो बहरहाल मैं उसी इलाके से हूँ, सहसराम से, इंडिया, बिहार से। समाप्त करें गजल के चंद शेर। एहसान भाई तमाम शुरा की तवज्जो चाहता अता कीजिए सब मोहतरम की इजाजत के साथ। जी अता करें। मतलब है कि नस्ल आदम पे कोई फेंके जो पत्थर अपना, नस्ल आदम पे कोई फेंके जो पत्थर अपना, नस्ल आदम पे कोई फेंके जो पत्थर अपना, कौन समझेगा उसे बोलिए रहबर अपना, कौन समझेगा उसे बोलिए रहबर अपना। और अगला शेर के, जिसकी फितरत है करे चाक मगर ये सोचे, जिसकी फितरत है करे चाक मगर ये सोचे, मेरे दामन को संवारेगा रफूगर अपना, मेरे दामन संवारेगा रफूगर अपना, मेरे दामन को संवारेगा रफूगर अपना। बहुत शुक्रिया। और आदमी एक अगर बन न सका समझे तो, आदमी एक अगर बन न सका समझे तो, उससे बेहतर है ये दुनिया में कबूतर अपना, उससे बेहतर है ये दुनिया में कबूतर अपना। आदमी एक अगर बन न सका समझे तो, उससे बेहतर दुनिया में कबूतर अपना, उससे बेहतर है ये दुनिया में कबूतर अपना। और तमाम शुरा से मुखातिब होकर शेर पेश कर रहा हूं। उनके कदमों से न ताउम्र ये खिसकेगी जमीन, उनके कदमों से न ताउम्र ये खिसकेगी जमीन, जो भी रखेंगे कदम सोच समझ कर अपना, जो भी रखेंगे कदम सोच समझ कर अपना, जो भी रखेंगे कदम सोच समझ कर अपना। और इस शेर को तवज्जो चाहूंगा कि मारने वालों बड़ा हाथ बचा लेगा मुझे, मारने वालों बड़ा हाथ बचा लेगा मुझे, एक है बस आलो बरतर अपना, एक है बस आलो बरतर अपना। मारने वालों बड़ा हाथ बचा लेगा मुझे, एक है बस आलो बरतर अपना। वाह वाह बहुत। और सादगी वो पैगंबर की सिफत अपने, सादगी वो के पैगंबर की सिफत अपनाए, सादगी वो के पैगंबर की सिफत अपनाए। आज भी लोग बनाते हैं मुकद्दर अपना, आज भी लोग बनाते हैं मुकद्दर अपना,
آج بھی لوگ بناتے ہیں مقدر اپنا، اور مختہ حاضر سے خدمت ہے. ان سے کہہ دو یہی انجم کہ رکھیں خوف خدا، ان سے کہہ دو یہی انجم کہ رکھیں خوف خدا، ان سے کہہ دو یہی انجم کے رکھیں خوف خدا، شاطرانہ جو چلاتے ہیں وہ دفتر اپنا، شاطرانہ جو چلاتے ہیں وہ دفتر اپنا، شاطرانہ جو چلاتے ہیں وہ دفتر اپنا، نسل آدم پہ کوئی پھینکے جو پتھر اپنا، کون سمجھے گا اسے بولیے رہبر اپنا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اختر بھائی ایک کلام تحت پہ پیش کر دیجیے. وعلیکم السلام فیض بھائی. فیض قریشی بھائی ہمارے ساتھ کو خیر مقدم کرتے ہیں، کینیڈا سے ہمارے درمیان موجود ہیں. اختر امام بھائی آپ ایک کلام تحت میں پیش کر دیجیے. اچھا ایک غزل کے چند شعر تحت میں پیش کر رہا ہوں. حکم ہے، میں خلاف ورزی نہیں کر سکتا. سماعت کریں شعر. مطلب ہے کہ قریب تجھ سے کبھی بھی جو کوئی یار آئے، قریب تجھ سے کبھی بھی جو کوئی یار آئے، ملے جو تجھ سے تیرے پاس بار بار آئے، ملے جو تجھ سے تیرے پاس بار بار آئے، اور ہر ایک باغ کی توہین بھی نہ ہو تجھ سے، ہر ایک باغ کی توہین بھی نہ ہو تجھ سے، کہ جب بھی باغوں میں آئے تو بس بہار آئے، جب بھی باغوں میں آئے تو بس بہار آئے، ہر ایک باغ کی توہین بھی نہ ہو تجھ سے، کہ جب بھی باغوں میں آئے تو بس بہار آئے. اور ایک شعر کے وجود گرچہ ہے بھرنے کو کائنات میں رنگ، وجود گرچہ ہے بھرنے کو کائنات میں رنگ، کسی طرف سے کسی دل پہ غبار آئے، کسی طرف سے کسی دل کو غبار آئے، اور کریں وہ کام کہ دنیا مثال دے اس کی. احسان بھائی سماعت کرے مثال دے اس کی، کریں وہ کام کہ دنیا مثال دے اس کی، محبتوں کا گلے میں کچھ ایسا ہار آئے، محبتوں کا گلے میں کچھ ایسا ہار آئے. محبتوں کا اور غزل کا آخری شعر کے کوئی بھی بات کبھی جھوٹ پر نہ مبنی ہو، کوئی بھی بات کبھی جھوٹ پر نہ مبنی ہو، کہ بات سچ ہو بلا سے فرازے دار آئے، کہ بات سچ ہو بلا سے فرازے دار آئے، قریب تجھ سے کبھی بھی جو کوئی یار آئے، ملے جو تجھ سے تیرے پاس بار بار آئے. بہت شکریہ. بہت خوب اختر بھائی، واہ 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 واہ. اختر امام انجم بھائی ہمارے ساتھ انڈیا سے موجود تھے، اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اب ہم ڈاکٹر احسان تابر بھائی کی طرف چلتے ہیں، اور میں ان سے ملتمس ہوں کہ احسان بھائی آپ بھی اپنا تھوڑا سا مختصر سا تعارف اور پھر اپنے کلام پیش کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. میں کیا، میرا تعارف کیا، مجھے لوگ احسان تابش کے نام سے جانتے ہیں. جی بالکل. میں 1975 سے احساسات و محسوسات کو، مشاہدات کو قلمبند کر رہا ہوں. میری کہانیاں
1975 से ऑल इंडिया रेडियो पर मुसलसल नश्र हो रही हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। 30 साल मदीना मनव्वरा में रहने के बाद अब घर वापसी हुई है, क्या बात है। तो बिखरे हुए सफात को वाह। तरतीब दे रहा हूँ। अच्छा। और इन दिनों मेरा तहकीकी मकाले का उन्वान है उर्दू गजल के इर्तका में असदकी शोरा का हिस्सा। अच्छा। वाह। और ये एक नया काम है, नई तहकीक है। और 10 शोरा को मैंने गालिब उम्मीद से कि हम पल्ला करार दिया है। अच्छा। मामला ये है कि इस तहकीकी मकाला की कंपोजिंग मुकम्मल हो चुकी है, प्रूफ रीडिंग का मसला है। इन दिनों मैं बीमार चल रहा हूँ, जिसकी वजह कर ताखीर हो रहा है। अल्लाह ताला इसका काम मुकम्मल करवाए। कभी कभी शौकिया गजल लिख लेता हूँ, लेकिन नसरी नज्म खूब लिखता हूँ। और 2 अफसानवी मजमुआ और 2 नसरी नज्म का मजमुआ तरतीब दे चुका हूँ। इंशाअल्लाह जल्द ही ये 3 किताब मंजराम पर आ जाएगी। माशाल्लाह। बस दुआ की दरखास्त है, अल्लाह ताला आमीन सेहत आमीन। कामला अता फरमाए। आमीन। और बचपन से मैं अजीज भाई को पढ़ता आया हूँ। अजीज भाई उर्दू अदब के गौहरे नायाब हैं। बेशक और बेशक। अल्लाह ने जो नवाजा है वो बहुत कम को नसीब होता है। और उम्मीद करता हूँ कि वो नई नस्ल की इसी तरह आबियारी करते रहेंगे, जिस तरह जैबुन्निसा जैबी आपा कोने कोने से चुनकर और उनके फन को लोगों तक पहुंचा रही हैं, वो वाकई काबिल कदर है। और उन्होंने न जाने कितने प्लेटफॉर्म के जरिया लोगों को एकजा किया और ये कारनामा सुनहरे हरफों में लिखा जाएगा। सदर मोहतरम की इजाजत से मैं गजल के 2 शेर पेश कर रहा हूँ और एक नसरी नज्म। गजल का शेर समाप्त कर लें कि खुशी से आज खाली घर बहुत है। खुशी से खाली घर बहुत है, मेरे जख्मों के अंदर दर बहुत है, मेरे जख्मों के अंदर दर बहुत है। और ये शेर कि जो सुबह शाम हो रहजन की मानिंद, जो सुबह शाम हो रहजन की मानिंद, जमाने में वही रहबर बहुत है, जमाने में वही रहबर बहुत है। और नसरी नज्म भी समाप्त कर लें, जिसका उन्वान मैंने रखा है कि मैं हूं ना, मैं हूं ना। यादों के एल्बम में एतबार इत्तमाद वफा के साथ बेवफा की तस्वीर भी है। यादों के एल्बम इत्तबार इत्तबार वफा के साथ बेवफा की तस्वीर भी है। जब भी उस बेवफा की तस्वीर को निकालना चाहती हूँ, जब भी उस बेवफा की तस्वीर को निकालना चाहती हूँ, दिल की हालत बेकाबू हो जाती है, दिल की हालत बेकाबू हो जाती है। जात के अंदर जात कहता है, जात के अंदर जात कहता है, वह बेवफा नहीं है, वह बेवफा नहीं है। क्या बात है। वह बेवफा नहीं है। लफ्ज मोहब्बत से नाशना नहीं है, लफ्ज मोहब्बत से नाशना नहीं है। वो सच बोलता है, वो सच बोलता है। तुम्हें सच पसंद नहीं है, तुम्हें सच पसंद नहीं है। तुम
हाँ तुम वहम के दायरे में हो। सुनो, वो रेत पर चल रहा है, क्या बात। वो रेत पर चल रहा है तुम्हारे ख्वाब की ताबीर बुनने के लिए, तुम्हारे ख्वाब की ताबीर बुनने के लिए। क्या बात, क्या बात। देखना एक दिन जिसे तुम बेवफा समझ रही हो, वही एक दिन ये कहता हुआ तुम्हें नजर आएगा, मैं हूं ना, मैं हूं ना। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे डॉक्टर साबित भाई गजल के अशार पेश कर रहे थे, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। नस्र में बहुत उम्दा लिखते हैं, और हमने एक जमाने में एक प्रोग्राम भी शुरू किया हुआ था नज्मों के हवाले से, तो आपकी एक से बढ़कर एक नज्म सामने आती रही हमारे, तो बहुत खूब। अब इस वक्त हम आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर मकबूल गिलानी भाई मुल्तान पाकिस्तान से हमारे साथ शरीक हैं, और जैसा कि मैंने अभी आपको बता ही दिया कि बेशुमार कुतुब के तख्लीक कार 4 आपने मास्टर किए हुए हैं, LLB किया हुआ है, और डॉक्टर है, PhD किया हुआ है, फिर आपका TV रेडियो प्रेजेंटर है, बेशुमार आलमी कॉन्फ्रेंसों में आपकी शिरकत होती रही है, आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। PhD और MPhil की क्लासेस लेते हैं, तदरीस के शोबे से वाबस्ता है, और 41 साल तक तदरीस की, और अभी भी वो कर रहे हैं, और रात 9 बजे भी अब इनकी क्लास शुरू होने वाली है। तो डॉक्टर मकबूल गिलानी भाई मुल्तान से हमारे साथ, माशाअल्लाह, सलामत रहें। शुक्रिया, और कलाम पेश कीजिए। ज़ेबुन्निसा ज़ेबी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बहुत सारे दोस्तों से हमें मिलने का, सुनने का मौका दिया। तो मतलब है कि सोच एहसास तलब है तो असर पैदा कर। क्या बात, अरे वाह, अच्छा है, अच्छा है। सोच एहसास तलब है तो असर पैदा कर, अपने अल्फाज में तरतीब हुनर पैदा कर। क्या बात, तरतीब हुनर पैदा कर। वाह, सोच एहसास तलब है तो असर पैदा कर, अपने अल्फाज में तरतीब हुनर पैदा कर। लौह दिल सूरत मालूम से महफूज अभी, लौह दिल सूरत मालूम से महफूज अभी, जज्बा सूरत इजहार मगर पैदा कर। वाह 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 वाह। और दश्त इम्कान में कोई साया मेरे साथ नहीं, बेलग्रामी साहब। जी जी जी। दश्त इम्कान में कोई साया मेरे साथ नहीं, ज़ब्त तन्हाई बजुज अज़्म सफर पैदा कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मोतरज इस पे हैं कुछ लोग के खामोश रहें, मोतरज इस पे हैं कुछ लोग के खामोश रहें, अन कही करिए महसूस शरर पैदा कर। अरे वाह। और ज़ेबुन्निसा ज़ेबी शेर देखें, अपने हाथों पे कोई चांद सदा का उतरे, अपने हाथों पे कोई चांद सदा का उतरे, हाँ कोई फूल सा चेहरा तो इधर पैदा कर। अपने हाथों पे कोई चांद सदा का उतरे, हाँ कोई फूल सा चेहरा तो इधर पैदा कर। और जिस तरफ आंख उठे लाश तड़प उठती है, जिस तरफ आंख उठे लाश तड़प उठती है, तीर खाने की हवस है तो जिगर पैदा कर। अरे वाह, जिस तरफ आंख उठे लाश तड़प उठती है, तीर खाने की हवस है तो जिगर पैदा कर। और आईने अपने हुस्न अदा शौक नजर पैदा कर। और मक्ता देखे, मैं उसे ढूंढने निकला था सदा की सूरत, मैं उसे ढूंढने निकला था सदा की सूरत, उससा मकबूल कोई खाक बसर पैदा कर। सोच एहसास तलब है तो असर पैदा कर, अपने अल्फाज में तरतीब हुनर पैदा कर। और एक और गजल के देखिए, नखलो गुलाब व सर्व सनोबर नहीं हूं मैं, नखलो गुलाब व सर्व सनोबर नहीं हूं मैं, खुशबू हूं और फूल के अंदर नहीं हूं मैं। नखलो गुलाब व सर्व सनोबर नहीं हूं मैं, खुशबू हूं और फूल के अंदर नहीं हूं मैं। ऐ कूज़ागर मुझे भी बनाने की फिक्र कर, ऐ कूज़ागर मुझे भी बनाने की फिक्र कर, लगता है जैसे खाक का पैकर नहीं हूं मैं। ऐ कूज़ागर मुझे भी बनाने की फिक्र कर, लगता है जैसे खाक का पैकर नहीं हूं मैं। फिर सायादार टहनियों को धूप खा गई, फिर सायादार टहनियों को धूप खा गई,
ان کے سروں پہ ابر کی چادر نہیں ہوں میں، اور تیری زباں پہ شعر مقرر ہوں میں مگر، تیری زباں پہ شعر مقرر ہوں میں مگر، لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں، تیری زباں پہ شعر مقرر ہوں میں مگر، لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں، مقبول میرے سر پہ محبت کا تاج ہے، مقبول میرے سر پہ محبت کا تاج ہے، سید غریب سا ہوں سکندر نہیں ہوں میں، مقبول میرے سر پہ محبت کا تاج ہے، سید غریب سا ہوں سکندر نہیں ہوں میں، نخل و گلاب و سرو و صنوبر نہیں ہوں میں، خوشبو ہوں اور پھول کے اندر نہیں ہوں میں۔ پھول کے اندر نہیں ہوں، کیا بات ہے، مقطع پڑھیے دوبارہ مقبول بھائی، مقبول میرے سر پہ محبت کا تاج ہے، کیا بات ہے، مقبول میرے سر پہ محبت کا تاج ہے، سید غریب سا ہوں سکندر نہیں ہوں میں، کیا بات ہے، سر پہ محبت کا تاج ہے، سید غریب سا ہوں سکندر نہیں ہوں میں۔ واہ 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 واہ، بہت شکریہ ڈاکٹر مقبول گیلانی بھائی ہمارے ابھی کلام پیش کر رہے تھے، اور ہمارے درمیان جو ہے فیض علی قریشی بھائی کینیڈا سے موجود ہے، لیکن میں انہیں ابھی تھوڑی دیر میں سنتی ہوں۔ عزیز بالکامی بھائی، آپ صدارت کر رہے ہیں اس پروگرام کی، ایک کلام اور پیش کیجیے، اور پھر اس کے بعد ہم فیض علی قریشی بھائی کو سنتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ سے آخر میں دوبارہ کلام سنتے۔ جی، تو غزل کا مطلب پیش کر رہا ہوں، عرض کرتا ہوں جی، عرض کرتا ہوں کہ آسائشیں وہ زیست کی ہوتے ہوئے گیا، آسائشیں وہ زیست کی ہوتے ہوئے گیا، ایک ایک پائی شہر میں کھوتے ہوئے گیا، ایک ایک پائی شہر میں کھوتے ہوئے گیا، یہ دیکھیے کہ وہ زیست کے غموں کو پروتے ہوئے گیا، وہ زیست کے غموں کو پروتے ہوئے گیا، دھاگے کو زندگی کے سنجوتے ہوئے گیا، دھاگے کو زندگی کے سنجوتے ہوئے گیا، وہ زیست کے غموں کو پروتے ہوئے گیا، دھاگے کو زندگی کے سنجوتے ہوئے گیا۔ یہ دیکھیے گا، یہ اور بات خشک تھیں آنکھیں تمام عمر، یہ اور بات خشک تھیں آنکھیں تمام عمر، یہ اور بات خشک تھیں آنکھیں تمام عمر، پلکوں کو کم سے کم وہ بھگوتے ہوئے گیا۔ اور بات خشک تھی آنکھیں تمام عمر، پلکوں کو کم سے کم وہ بھگوتے ہوئے گیا۔ کہتا ہوں کہ میرے مزاج شعر سے شاید تھا بے خبر، میرے مزاج شعر سے شاید تھا بے خبر، وہ شخص میری بزم سے روتے ہوئے گیا، وہ شخص میری بزم سے روتے ہوئے گیا۔ توفیق اسے نماز تہجد کی کیا ملی، توفیق اسے نماز تہجد کی کیا ملی، اشکوں سے داغے داماں وہ دھوتے ہوئے گیا، اشکوں سے داغے داماں وہ دھوتے ہوئے گیا۔ یہ دیکھیے وہ محو خواب تھا کہ اسے موت آ گئی، وہ محو خواب تھا کہ اسے موت آ گئی، وہ اپنی خوابگاہ سے سوتے ہوئے گیا، اپنی خوابگاہ سے سوتے ہوئے گیا، وہ محو خواب تھا کہ اسے موت آ گئی، وہ اپنی خوابگاہ سے سوتے ہوئے گیا۔
आखिरी शेर है, महफिल मुशायरे की थी अपनी गजल में वो, महफिल मुशायरे की थी अपनी गजल में वो, इंसानियत का दर्द समोते हुए गया, समोते हुए गया। वाह वाह। दर्द समोते हुए गया। महफिल मुशायरे की थी अपनी गजल में वो, इंसानियत का दर्द समोते हुए गया। मक्ता पेश कर रहा हूँ, किरदार का दरख्त उगाया अजीज ने, किरदार का दरख्त उगाया अजीज ने, उल्फत का बीज कल्ब में बोते हुए गया, बीज कल्ब में बोते हुए गया। किरदार का दरख्त उगाया अजीज ने, उल्फत का बीज कल्ब में बोते हुए गया। आसाइशें उजीस्त की होते हुए गया, एक पाई शहर में खोते हुए गया। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अजीज बिलगामी भाई आज के प्रोग्राम की सदारत कर रहे हैं, हिंदुस्तान से हमारे दरमियान मौजूद है। सुखनवर इंटरनेशनल के ज़रिए तमाम ये प्रोग्राम मुनक्किद किया जा रहा है, जिसके रूह रवानी यार सागर है, और उन सब के तवस्सुस से ही हम यहाँ पर उनके यार सागर ही की वजह से हम सब लोग यहाँ पर यकजा होते हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं फैज जलील कुरैशी भाई कनाडा से, और अब मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि फैज भाई आप भी अपना कलाम पेश कीजिएगा। सबसे पहले तुम्हें तमाम अहबाब को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबके नूरानी चेहरे मेरे सामने हैं, और हमारी बहन ज़ेबा साहिबा का क्या बात, क्या इनका मकाम, वो तो आप समझ सकते हैं कि ऐसा ही है जैसे सूरज से चिराग दिखाना, इनकी मतलब कुछ कहना। एक गजल पेश कर रहा हूँ आपके सामने। जरूर पेश कीजिए। मुझे दश्ते वफा में जो अगर तुम छोड़ जाओगे, मुझे दश्ते वफा में जो अगर तुम छोड़ जाओगे, तो फिर भी हर जगह मुश्किल में अपने साथ पाओगे। जो तुमको वार करने हैं मुझे भी जख्म प्यारे हैं। अच्छा है। जो तुमको वार करने हैं मुझे भी जख्म प्यारे हैं। मैं देखूंगा कि मुझ पे कब तलक दुनिया हंसाओगे। मैं देखूंगा कि मुझ पे कब तलक दुनिया हंसाओगे। मैं बन में चार सू खुशबू की मानिद फैल जाऊंगा। अच्छा मिश्रा है। मैं बन में चार सू खुशबू की मानिद फैल जाऊंगा। बनाकर खाक मुझको जब हवा में तुम उड़ाओ। क्या बात है, क्या बात है। बहुत अच्छे फैज भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत खूब। बनाकर खाक मुझको जब हवा में तुम उड़ाओगे। बलगामी साहब जी शेर से बड़ी मेहरबानी। हजारों बार मैंने गर्दिशे अय्याम देखी है। हजारों
بار میں نے گردش ایام دیکھی ہے، بھلا تم سختی دوران سے کیا مجھ کو ڈراؤ سختی دوران سے کیا مجھ کو ڈراؤ گے، کہ ہم لوگ جہاں پر نقش ہے تک دیر کی مانند، کہ ہم لوگ جہاں پر نقش ہے تک دیر کی مانند، اسی شدت سے ابھریں گے ہمیں جتنا دباؤ گے۔ بہت اچھا ہے، بہت اچھا فیض بھائی، واہ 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 واہ، مقرر، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ ہم لوہے جہاں پر نقش ہے تک دیر کی مانند، کی شدت سے ابھریں گے ہمیں جتنا دباؤ گے۔ سبھی مقطع شعر ہر دے، چلو اب لوٹ آتے ہیں کہ مد ہو شوق کی بستی میں، چلو اب لوٹ آتے ہیں کہ مد ہو شوق کی بستی میں، بھلا کب تک فصیلے شہر سے نعرے لگاؤ گے۔ بہت شکریہ۔ بھلا کب تک فصیلے شہر سے نعرے لگاؤ گے۔ مختار حضور جی، جھکا سکتا نہیں کوئی فرعون وقت بھی اے فیض، جھکا سکتا نہیں کوئی فرعون وقت بھی اے فیض، خدا کے سامنے جو تم ہمیشہ سر جھکاؤ گے۔ کیا بات ہے، واہ واہ واہ، جھکا سکتا نہیں کوئی فرعون وقت بھی اے فیض، خدا کے سامنے جو تم ہمیشہ سر جھکاؤ گے۔ میں بن میں چار سو خوشبو کی مانند پھیل جاؤں گا، بنا کر خاک کو جب ہوا میں تم اڑاؤ۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ فیض جلیل قریشی بھائی کینیڈا سے ہمارے درمیان موجود تھے، اپنا کلام پیش کر رہے تھے۔ ہمارے درمیان امین اڈریائی بھائی موجود ہے، ان سے بھی ایک بہت چھوٹی بہروں میں بڑی مختصر سا کلام پیش کرتے ہیں اور بہت عمدہ پختہ کلام آپ پیش کرتے ہیں، تو بار بار نیٹ کا ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے۔ امین اڈریائی بھائی 3 زبانوں کے شاعر ہیں، افسانہ نگار بھی ہیں، 20 کتابیں آپ کی شائع ہو چکی ہے، 8 سندھی کی ہیں، 10 اردو کی ہیں، 2 پنجابی کی ہیں، 8 کتب ان کے سندھی کی زبان میں مرتب بھی ہیں، اور لکھنے کی شروعات کو کہ انہوں نے 1982 میں کی ہے۔ اردو شاعری پر ان کا ایک ایم فل اور بی ایس کا مطالعہ بھی ہو چکا ہے، اور ایوارڈز ماشاءاللہ ملتے ہی رہتے ہیں انہیں۔ تو امین اڈریائی بھائی کلام پیش کیجیے گا، آپ 2-3 بار جوائن کیا ہے آپ نے، لیکن نیٹ آپ کا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ صاحب صدر کی اجازت سے غزل کے کچھ اشعار۔ جی عطا کریں موت۔ اس کا چہرہ نظر نہیں آیا، اس کا چہرہ
उसका चेहरा नजर नहीं आया, एतबारे सहर नहीं आया। वाह वाह, अरे उसका वाह, चेहरा नजर नहीं अच्छा है, आया, अच्छा है। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। एतबारे सहर नहीं आया। जिसको आना था शाम से पहले, बहुत जिसको आना था शाम से पहले, रात सारी वो घर नहीं आया। बहुत अच्छे, बहुत खूब। वाह वाह वाह, जिसको आना था शाम से पहले, वाह वाह वाह, रात सारी वो घर नहीं आया। रात सारी वो घर नहीं आया। वाह, तो शुक्रिया। और धूप से दोस्ती रही दिन भर, अच्छा, धूप से दोस्ती रही दिन भर, रास्ते में शजर नहीं आया। वाह वाह, बहुत धूप से दोस्ती रही दिन भर, बहुत खूब। रास्ते में शजर नहीं आया। चंद लम्हों का कह गया जो शख्स, चंद लम्हों का कह गया जो शख्स, आज तक लौट कर नहीं आया। बहुत खूब, बहुत खूब। चंद लम्हों का कह गया जो शख्स, आज तक लौट कर नहीं आया। जाने क्या बात थी शबे हिजरा, जाने क्या बात थी शबे हिजरा, अब भी बाम पर नहीं आया। बहुत खूब। वाह वाह, और जिसकी खातिर सजाई बज़्म हयात, जिसकी खातिर सजाई बज़्म हयात, एक वही तो मगर नहीं आया। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। और मरता है कि एक लम्हे की बात थी वो अमीन, एक लम्हे की बात थी वो अमीन, चैन की उम्र भर नहीं आया। क्या बात है, क्या वाह बात है। वाह, दसाई बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत दसाई। खूब। चैन की उम्र भर नहीं आया। बहुत बहुत शुक्रिया नवाज़िश। क्या बात है, बहुत खूब। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और हमारे दरमियान अभी इस्लाम शिकारपुरी भाई शरीक हुए हैं। और इस्लाम शिकारपुरी भाई भी आ गए। जी, इस्लाम शिकारपुरी भाई, शुक्रिया। और अब हम अगले मरहले की तरफ थोड़ी देर में जाएंगे। और ये तमाम शौरा 9 बजे वाले मुशायरे में भी, यानी 9 बजे में 10 मिनट 5 मिनट पहले हमारे दूसरा नाजिम आ जाएंगे, तो आप सब उसमें भी शिरकत कर सकते हैं सारे के सारे। तो मैं इस्लाम शिकारपुरी भाई आपसे मुख्तसर सा कलाम पेश कीजिएगा, और उसके बाद फिर 9 बजे वाले मुशायरे में भरपूर कलाम पेश कीजिएगा। अभी थोड़ी देर में भाई को सुनने के बाद हम उस मुशायरे का आगाज करेंगे। जी, इस्लाम शिकारपुरी भाई जी एक कलाम पेश कर दीजिए। जी, आइए। हमने चाहा था क्या मिला क्या है, हमने चाहा था क्या मिला क्या है, जिंदगी तेरा फैसला क्या है। वाह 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 वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। दिल का दामन ए हसरतो छोड़ो, दिल का दामन ए हसरतों छोड़ो, कट गई उम्र बचा क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया नवाज़िश। कट गई उम्र बचा क्या है, गालिब साहब की जमीन पर है जी। शिद्दत दर्द है जहाँ की, शिद्दत दर्द है जहाँ की दुश्मन, शिद्दत दर्द है जहाँ की दुश्मन, खानाए दिल में ये हुआ क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। खानाए दिल में ये हुआ क्या है। क्या बात, बहुत बहुत शुक्रिया। बैर इसको है जलते दीपों से, बैर इसको है जलते दीपों से, दोस्त जुल्मत की हवा क्या है। दोस्त जुल्मत की हवा क्या है,
موت نے جس کو آ کے گھیرا ہو، موت نے جس کو آ کے گھیرا ہو، اس سے پوچھو تو یہ دوا کیا ہے۔ واہ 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 واہ، بہت بہت شکریہ نوازی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ۔ کوہ غم اور قدم قدم زحمت، کوہ غم اور قدم قدم زحمت، زندگی تو نے یہ دیا کیا ہے۔ اس سرے مکہ شہر سماعت فرمائیں۔ جی، وہ جفا کو جفا نہیں کہتے، وہ جفا کو جفا نہیں کہتے، ان سے پوچھو تو پھر جفا کیا ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ، بہت بہت شکریہ، مختصر فرمائیں۔ آج اپنے خفا خفا سب ہیں، آج اپنے خفا خفا سب ہیں، ہم سے اسلام کچھ ہوا کیا ہے، ہم سے اسلام کچھ ہوا کیا ہے۔ ہم نے چاہا تھا کیا ملا کیا ہے، زندگی تیرا فیصلہ کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ نوازی۔ اور عزیز بھائی خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ، اسلام شکار پوری بھائی ہمارے کلام پیش کر رہے تھے ہندوستان سے۔ اب ہم اس پہلے پروگرام کے حصے کے صدر عزیز بلگامی بھائی سے مخاطب ہیں کہ آپ اپنا کلام بھی پیش کیجئے اور خطبہ بھی دیجیے گا، اور یہ پروگرام جو ہے ہمارا 7 سے 9 بجے کے درمیان منعقد کیا جاتا ہے، جس میں ہم 10 شعراء کا انتخاب کرتے ہیں، ایک صدر، ایک مہمان خصوصی، اور باقی ہمارے دیگر شعراء ہوتے ہیں۔ تو عزیز بھائی، آپ کی طرف، آپ کے پاس اب جتنا بھی وقت ہے، ابھی کافی وقت ہے، جتنا چاہیں آپ لے سکتے ہیں، کلام بھی پیش کیجیے بات۔ جی جی جی، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ محترمہ زیب النساء زیبی صاحبہ اور میرے معزز دوستو، آپ اپنے کلام کے ساتھ آج کے مشاعرے میں شریک ہوئے، بہت شاندار کلام پڑھا ہے آپ نے۔ ڈاکٹر مقبول گیلانی صاحب کی نعت کا یہ شعر بہت پسند آیا، انہوں نے کہا کہ جو چاہے سزا دینا محبوب کے دربانوں، ایک بار تو جالی کو سینے سے لگانے دو۔ کیا بات ہے، سبحان نسرین صاحبہ غزل سراتی، شعر دیکھیے کہ لمبی راتوں کو میں جب صرف ہنر کرتی ہوں، حرف بن بن کے کلیجوں پہ اثر کرتی ہوں، شوق پرواز بچا رکھا ہے میں نے، گرچہ زخم کھاتے ہوئے بستی سے گزر کرتی ہوں۔ ایک اور شعر دیکھیے کہ شہرت کی بھوک میں سبھی وسان نگل گئے، تاجر سخن کو بیچ کے بھرنے لگے ہیں ہاتھ۔ رانا گلزار دانش صاحب، جو خدا بہت دور ناول کے خالق ہیں، فرماتے ہیں باغ کے پھول تھے بے آب جل گئے، ہجرتوں کے موسموں کے خواب جل گئے، شعلہ زن پروانہ ہے بس آس بجھ گئی، حسرتیں تو حسرتیں نایاب جل گئے۔ تو شعر اور دیکھیے کہ درد دو کے کچھ دوا ہو، درد دو کے کچھ دوا ہو، زخم دل کا پھر ہرا ہو، چشم تر ہے خون دل اور غالب کیا بہا ہو۔ زیبی صاحبہ نے بہت زبردست نظم سنائی شکوہ اور جواب شکوہ کی طرز پر، لیکن پہلے انہوں نے جو غزل پڑھی، فن و ہنر سے
शायर बेगाने हो गए हैं, फन्नो हुनर से शायर बेगाने हो गए हैं, रद्दी में बिक गए हैं दीवाना आजकल के। क्या बात है। शेर देखिए उनके शिकवे का, क्यों शुक्र खुदा की तू अदा भूल गया, क्यों शुक्र शुक्र खुदा की तू अदा भूल गया है, शिकवे की फकत दार पे तू झूल गया है। बहुत क्या प्यारी बात। नज्म थी और बिल्कुल उनकी शख्सियत, उनके मर्तबे के शायर निशान थी। कुदसी साहबा भी गजब के अशार सुनाई आज। कहती थी कि है आशिक व मजनू का बहारों में गिरेबां चाक, देखी नहीं क्या गुल की गुलिस्तान में जिगर चाक। कैसे हालात हैं क्या बात। वो वक्त की रोटी के लिए, जिसको भी देखो वही खाक बसर लगता है। कहीं तूफान है, कहीं सैलाब, कहीं जंगले हैं, कहीं जंगे हैं, देखो तो सारा जहां जेरो जबर लगता है। बहुत खूब, बहुत खूब। फिर मैंने भी एक गजल सुनाई जिसके दो शेर पेश कर रहा हूँ दोबारा। इंसान, ये असल में मुश्तरका गजल के दो शेर हैं। ज़ेबुन्निसा ज़ैबी साहिबा की गजल पर मैंने लिखी थी। इंसान नुमा बने हैं शैतान आजकल के, ये मेरा मिसरा है। दूसरा मिसरा ज़ेबी साहिबा का है। इंसान नुमा बने हैं शैतान आजकल के, इंसान से डर रहे हैं इंसान आजकल के। हम नवाज अजीजब, बहुत अच्छा। इंसान से डर रहे हैं इंसान आजकल के। है हम नवाज अजीजब ज़ेबी के इस बयां का, इंसान को डस रहे हैं इंसान आजकल के। बहुत अच्छा। अख्तर इमाम अंजुम सहसराम से ताल्लुक रखते हैं, बहुत उम्दा तरन्नुम के मालिक हैं। बहुत अच्छे शेर उन्होंने सुनाए। नस्ल आदम पे कोई फेंके जो पत्थर अपना, कौम समझेगा उसे, बोलिए रहबर अपना। आदमी एक अगर बन न सका, समझे तो इससे बेहतर है ये दुनिया में कबूतर अपना। क्या डॉक्टर एहसान ताबिश साहब ने बहुत अच्छे शेर सुनाए। देखिए शेर जो सुबह शाम हो रहजन की मानिंद, जमाने में वही रहबर बहुत हैं। डॉक्टर मकबूल गिलानी साहब ने गजल भी सुनाई। कहा कि सोच सोच एहसास तलब है तो असर पैदा कर, अपने अल्फाज में तरतीब हुनर पैदा कर, अपने हाथों पे कोई चांद सदा का उतरे, हाँ कोई फूल सा चेहरा तो इधर पैदा कर। क्या बात। कि मैंने भी अपनी गजल सुनाई। आसाइशें वो जीस्त की होते हुए गया, एक एक पाई शहर में खोते हुए गया। फैज जलील साहब भी हाजिर हुए आज के मुशायरे में, बहुत प्यारी गजल सुनाई। फरमाया कि मुझे दश्ते वफा में जो अगर तुम छोड़ जाओगे, तो फिर भी हर जगह मुश्किल में अपने साथ पाओगे। कि हम लोहे जहां पर नक्श हैं तकदीर की मानिंद, उसी शिद्दत से हम उभरेंगे तुम जितना दबाओगे। क्या बात है। अमीन उडलाई साहब भी शरीक मुशायरा रहे, उसका चेहरा नजर नहीं आया, एतबार सहर नहीं आया। कितना प्यारा शेर कहा है। उसका चेहरा नजर नहीं आया, एतबार सहर नहीं आया। जिसको आना था शाम से पहले, रात सारी वो घर नहीं आया। इस्लाम शिकारपुर साहब भी इस प्रोग्राम में शरीक हुए। आखिरी लम्हात में फरमाते हैं, शिद्दत दर्द है जान की दुश्मन, खाने दिल में ये वाक़या है। पैर उसको है जलते दीपों से, बैर उसको है जलते दीपों से, दोस्त जुल्मत किए हवा क्या है। बहुत शानदार, बहुत शानदार। मैं तमाम शुरा की खिदमत में दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हुए मैं अपनी गजल के कुछ शेर पेश कर रहा हूँ। समाप्त फरमाए। अर्ज करता हूँ कि अब खनकते हुए सिक्कों से है क्या क्या मुमकिन, अब खनकते हुए सिक्कों से है क्या क्या मुमकिन, गैर मुमकिन को बना देता है पैसा मुमकिन।
دیتا ہے کیسا ممکن. آپ کہنے کو تو کہتے ہیں کہ آئیں گے ضرور، آپ کہنے کو تو کہتے ہیں کہ آئیں گے ضرور، یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہو ایسا ممکن، یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہو ایسا ممکن. میرے قاری کی دل آزاری ہو، دل شکنی ہو، میرے قاری کی دل آزاری ہو، دل شکنی ہو، میری غزلوں میں نہیں ایسا تو لہجہ ممکن، میری غزلوں میں نہیں ایسا تو لہجہ ممکن. زیب صاحب شعر دیکھیے کہ فکر بازار میں بکتی ہے، سخن بکتا ہے، فکر بازار میں بکتی ہے، سخن بکتا ہے میرے شہر میں اب یہ بھی تماشا ممکن ہے، میرے شہر میں اب یہ بھی تماشا ممکن. فکر بازار میں بکتی ہے، سخن بکتا ہے میرے شہر میں اب یہ بھی تماشا ممکن. مجھ کو دل کھول کے رونے دو میرے چارہ گرو، مجھ کو دل کھول کے رونے دو میرے چارہ گرو، تم سے دل جوئی ہی ممکن نہ دلاسا ممکن، تم سے دل جوئی ممکن نہ دلاسا ممکن. عرض کیا ہے کہ زندگی موت سے ہو محو تکلم جن کی، زندگی موت سے ہو محو تکلم جن کی، ان کی خاطر ہی نہیں جان سے جانا ممکن، ان کی خاطر ہی نہیں جان سے جانا ممکن. آخری شعر پر پہنچا ہوں. تیرے اشعار سے افکار کے چشمے پھوٹے، تیرے اشعار سے افکار کے چشمے پھوٹے، تیری سوچوں سے ہو بہتا ہوا دریا ممکن، تیری سوچوں سے ہو بہتا ہوا دریا ممکن. اے عزیز آپ ہیں مصروف تعامل مسکین، اے عزیز آپ ہیں مصروف تعامل مسکین، کیوں نہیں آپ کا جنت میں ٹھکانہ ممکن، نہیں آپ کا جنت میں ٹھکانہ ممکن. مصروف تعامل مسکین، کیوں نہیں آپ کا جنت میں ٹھکانہ ممکن. کنکتے ہوئے سکوں سے کیا کیا ممکن، سکوں سے کیا کیا ممکن، غیر ممکن بنا دیتا ہے پیسہ ممکن. بہت بہت شکریہ. اور میں شکر گزار ہوں سخنور انٹرنیشنل کا اور زیبی صاحبہ کا کہ انہوں نے مجھے عزت بخشی اور آج کے مشاعرے کی صدارت کا موقع ہم پہنچایا. بہت بہت شکریہ. تمام شعراء کرام کا بھی ایک بار اور شکریہ. عزیز بھائی بہت بہت شکریہ. اور یہ اب دوسرے مرحلے میں ہمارا پروگرام شامل ہو گیا ہے. آپ لوگ آرام تھوڑا سا کر کے دوبارہ شرکت کر لیں یا ایسی پروگرام کو کنٹینیو کریں. باری آپ کی پہلے آئے گی. اور پروگرام کے اب نظامت ڈاکٹر محمد وسیع بیگ بلال کے انڈیا سے کریں گے. ان کے حوالے میں مائک کرتی ہوں. اور اس پروگرام میں ہمارے ساتھ تنویر پھول بھائی جڑ گئے ہیں. ان کی صدارت میں یہ پروگرام جو ہے منعقد کیا جائے گا 9 بجے سے 11 بجے تک. تو آپ سب لوگ جو بھی موجود ہیں اس پروگرام سے جڑے رہیں. تو آپ کو سب سے پہلے آپ ہی کو پڑھوایا جائے گا. جو ریسٹ کرنا چاہے آرام کرنا چاہے وہ ایسا کر بھی سکتا ہے, کوئی پابندی نہیں ہے. تو جی ڈاکٹر محمد وسیع بیگ بلال, نظامت آپ کے حوالے. بہت شکریہ دیوی بھائی.